जिगर थाम के बैठिए कि ज़हमत सुखन दे रहा हूँ मेराज फैज़ाबादी को। ख़वातीन हज़रात, जनाब मेराज फैज़ाबादी। हज़रात और ख़वातीन, जो कैफियत है सीधा सीधा उसका इजहार गज़ल के 2-3 अशार में, वही कैफियत आपकी समाअतों की भी है इस वक्त और मेरी भी, कि मेरे थके हुए शानों से बोझ उतर तो गया। मेरे थके हुए शानों से बोझ उतर तो गया, बहुत तवील था ये दिन मगर गुजर तो गया। सुभान अल्लाह। बहुत तवील था ये दिन मगर गुजर तो गया, और लगा के दाव पा सांसों की आखिरी पूंजी, मैं मुतमईन हूँ चलो हारने का डर तो गया। लगा के दाव पा सांसों की आखिरी पूंजी, मैं मुतमईन हूँ चलो हारने का डर तो गया। और अब शेर नस कर रहा हूँ कि ये और बात के कांधों पर ले गए हैं उसे। ये और बात के कांधों पर ले गए हैं उसे, किसी बहाने से दीवाना आज घर तो गया। किसी बहाने से दीवाना आज घर तो गया। बहुत तवील था ये दिन मगर गुजर तो गया। इसी मौजू पे एक मतला सुने। खुदा करे मेरी थकन उतर जाए और आपकी थकन न उतरेगी तो भाई जहांगीर खां तो मौजूद हैं, मैं मुतमईन हूँ कि मुझे मेरे हर शेर पे दाद मिलेगी कि चिराग अपनी थकन की कोई सफाई न दे। चिराग अपनी थकन की कोई सफाई न दे, वो तीरगी है कि अब ख्वाब तक दिखाई न दे। वो तीरगी है कि अब ख्वाब तक दिखाई न दे। और बहुत सताते हैं रिश्ते जो टूट जाते हैं, खुदा किसी को भी तौफीक आशनाई न दे। बहुत सताते हैं रिश्ते जो टूट जाते हैं, बहुत सताते हैं रिश्ते जो टूट जाते हैं, खुदा किसी को भी तौफीक आशनाई न दे। और मैं सारी उम्र अंधेरों में काट सकता हूँ मेरे दियों को मगर रोशनी पराई न दे। मैं सारी उम्र अंधेरों में काट सकता हूँ, मैं सारी उम्र अंधेरों में काट सकता हूँ, मैं सारी उम्र अंधेरों में काट सकता हूँ मेरे दियों को मगर रोशनी पराई न दे। और अगर यही तेरी दुनिया का हाल है मालिक तो मेरी कैद भली है मुझे रिहाई न दे। अगर यही तेरी दुनिया का हाल है मालिक तो मेरी कैद भली है मुझे रिहाई न दे। और एक शेर में आज के साहिब जश्न डॉक्टर पीरजादा की शख्सियत के नज़र कर रहा हूँ कि मसरतों में भी जागे गुनाह का एहसास। मसरतों में भी जागे गुनाह का एहसास, मेरे वजूद को इतनी भी पारसाई न दे। मेरे वजूद को इतनी भी पारसाई न दे। मसरतों में भी जागे गुनाह का एहसास, मेरे वजूद को इतनी भी पारसाई न दे। और दुआ ये मांगी है सहमे हुए मुअर्रिख ने कि अब कलम को खुदा सुर्ख रोशनाई न दे। दुआ ये मांगी है सहमे हुए मुअर्रिख ने कि अब कलम को खुदा सुर्ख रोशनाई न दे। और यहाँ से अज़ाद शेर सुने ये तो मैं। दुआ ये मांगी है सहमे हुए मुअर्रिख ने कि अब कलम को खुदा सुर्ख रोशनाई न दे। मैं जीने का हुनर खोने लगा हूँ। देखिए आप हज़रात अच्छा शेर बहुत अच्छे तरीके से सुन रहे थे तो मैंने ये जुआ खेला है। ऐसा ना हो कि मैं वो शेर जो कभी नहीं पढ़ता
اس میں ایک احترام کا جذبہ یہ شامل ہے کہ پیرزادہ کا جشن ہے، تو ظاہر ہے کہ میں اتنا اچھا شاعر تو شاید کبھی نہ ہو پاؤں، لیکن بالواسطہ گفتگو کی جائے، براہ راست گفتگو نہ کی جائے۔ آپ میرا مجھ سے تعاون فرمائیں۔ میں عرض کر رہا ہوں شعر کہ میں جینے کا ہنر کھونے لگا ہوں، زمینوں میں ہوس بونے لگا ہوں، زمینوں میں ہوس بونے لگا ہوں، ان اخباروں سے ڈر لگنے لگا ہے، سو اب میں دیر تک سونے لگا ہوں، ان اخباروں سے ڈر لگنے لگا ہے، ان اخباروں سے ڈر لگنے لگا ہے، ان اخباروں سے ڈر لگنے لگا ہے، سو اب میں دیر تک سونے لگا ہوں، اور ہنسی آتی تھی پہلے آنسوؤں پر، ہنسی آتی تھی پہلے آنسوؤں پر، مگر اب بے سبب رونے لگا ہوں، مگر اب بے سبب رونے لگا ہوں۔ اور اب خاص طور سے ارداس شعر نص کر رہا ہوں کہ میری خودداریاں تھکنے لگی ہیں، میری خودداریاں تھکنے لگی ہیں، میں تحفے پا کے خوش ہونے لگا ہوں، میں تحفے پا کے خوش ہونے لگا ہوں، میری خودداریاں تھکنے لگی ہیں، میں تحفے پا کے خوش ہونے لگا ہوں، میری خودداریاں تھکنے لگی ہیں۔ اور حضرات یہ دو شعر دو زمینوں میں ہیں۔ ہاں صاحب یہ میرا کرب ہے، مگر وہ بچے اب ماشاءاللہ جوان ہو گئے ہیں، لہذا میں آپ سے بہت ادب سے گزارش کر رہا ہوں کہ اب میرے احساس کی کیفیت یہ ہے، بالکل تازہ ایک شعر کہا ہے اس زمین میں، کوئی اور شعر نہیں کہا ہے، یہ سن لیں کہ سوچا تھا کوئی تو یہ کہے گا کہ بیٹھ جاؤ، سوچا تھا کوئی تو یہ کہے گا کہ بیٹھ جاؤ، میں عمر بھر چلا ہوں اسی انتظار میں، میں عمر بھر چلا ہوں اسی انتظار میں، سوچا تھا کوئی تو یہ کہے گا کہ بیٹھ جاؤ، میں عمر بھر چلا ہوں اسی انتظار میں۔ سنیے گا حضرات، میں جو محسوس کرتا ہوں وہی کہتا ہوں، اس وقت جو محسوس کر رہا ہوں کہ رفاقتوں کی ڈھلانے اتر رہے ہیں ہم، توجہ چاہوں گا، رفاقتوں کی ڈھلانے اتر رہے ہیں ہم، سمٹ رہی ہیں دشائیں بکھر رہے ہیں ہم، سمٹ رہی ہیں دشائیں بکھر رہے ہیں ہم، اور سزا ملی ہے بزرگوں سے بے نیازی کی کہ آج اپنے ہی بچوں سے ڈر رہے ہیں ہم، سزا ملی ہے بزرگوں سے بے نیازی کی، سزا ملی ہے بزرگوں سے بے نیازی کی، رفاقتوں کی ڈھلانے اتر رہے ہیں ہم، رفاقتوں کی ڈھلانے اتر رہے ہیں ہم، سمٹ رہی ہیں دشائیں بکھر رہے ہیں ہم، سزا ملی ہے بزرگوں سے بے نیازی کی کہ آج اپنے ہی بچوں سے ڈر رہے ہیں ہم، کہ آج اپنے ہی۔ یہ بھی دو شعر سن لیں کہ خوف کا بادل میرے بام ہنر تک آ گیا، خوف کا بادل میرے بام ہنر تک آ گیا، اب کے بارش میں تو یہ سیلاب گھر تک آ گیا، اب کے بارش میں تو یہ سیلاب گھر تک آ گیا، اور زہر پھیلا تھا کبھی بوڑھی جڑوں کے آس پاس، اور نیلا پن میرے برگ و ثمر تک آ گیا، زہر پھیلا تھا کبھی بوڑھی جڑوں کے آس پاس، اور نیلا پن میرے برگ و ثمر تک آ گیا، اور نیلا پن میرے برگ و ثمر تک آ گیا۔ اور یہ چند شعر اور سنا کے اجازت چاہوں گا بشرطے کہ آپ تھک نہ گئے ہوں۔ اور نیلا پن میرے برگ و ثمر تک آ گیا۔ ملاحظہ فرمائیں حضرات، ایسا آپ سے رابطہ قائم کرنا چاہتا ہوں، لیکن پھر بھی جیسا میں نے پہلے عرض کیا تھا کہ کوشش کروں گا کہ کچھ ایسے شعر جو جن میں بالواسطہ گفتگو کی گئی ہو، دو تین شعر میں سنانا چاہتا تھا کہ یہ کاز اینڈ ایفیکٹ کی فلسفی کو ذہن میں رکھیے، اور جرم و سزا کا جو نظام ہے اس کو بھی ذہن میں رکھیے، اور اجتماعیت کا ایک کرب ہے کہ بکھرے بکھرے سہمے سہمے روز و شب دیکھے گا کون، بکھرے بکھرے
सहमे सहमे रोजो शब देखेगा कौन, लोग तेरा जुर्म देखेंगे सबब देखेगा कौन। लोग तेरा जुर्म देखेंगे सबब देखेगा कौन। क्या कहने। बिखरे बिखरे सहमे सहमे रोजो शब देखेगा कौन, लोग तेरा जुर्म देखेंगे सबब देखेगा कौन। और हाथ में सोने का कासा लेके आए हैं फकीर, इस नुमाइश में तेरा दस्ते तलब देखेगा कौन। हाथ में सोने का कासा लेके आए हैं फकीर, इस नुमाइश में तेरा दस्ते तलब देखेगा कौन। और ला उठा तेशा चट्टानों से कोई चश्मा निकाल, सब यहाँ प्यासे हैं तेरे खुश्क लब देखेगा कौन। सब यहाँ प्यासे हैं तेरे खुश्क लब देखेगा कौन। और शायरी में मीरो गालिब के जमाने अब कहाँ, ये आखिरी शेर खास तौर से नज़्म कर रहा हूँ, अपनी नज़्म कर रहा हूँ कि शायरी में मीरो गालिब के जमाने अब कहाँ, शोहरतें जब इतनी सस्ती हों अदब देखेगा कौन।